हेलो एंड वेलकम टू कश्मीर न्यूज़ एक्सक्लूसिव ऑन रेडियो हमालिया न्यूज़। मैं हूं डॉक्टर अमजद मिर्ज़ा। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपसे ये दरख्वास्त करूंगा कि ये जो हमने दिया हुआ है QR कोड, इसको स्कैन करके पेपाल के ज़रिए हमें ज़रूर डोनेशन दें, क्योंकि इस वक्त हमारा चैनल शदीद माली मुश्किलात का शिकार है। हमारे पास प्रॉपर इक्विपमेंट नहीं है, हम अपने स्टाफ को पे नहीं कर पा रहे। तो प्लीज़ आप जो भी मदद कर सकते हैं रेगुलर बेसिस पे अगर करें तो वो ज़्यादा बेहतर है। उसमें ऑप्शन आता है कि आप ये वन ऑफ पेमेंट कर रहे हैं या मंथली पेमेंट कर रहे हैं। तो आप अगर मंथली पेमेंट करें तो उससे हमें भी ये अंदाज़ा होगा कि हमारे पास मंथली जो है रेवेन्यू कितना इकट्ठा हो रहा है। ये आपका बहुत दूसरा जो आपसे दरख्वास्त है वो ये है कि प्लीज़ वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें वीडियो। और आखिरी बात जो मैं करना चाहता हूँ इस हवाले से वो ये है कि प्लीज़ पूरी वीडियो देखा करें। नाज़रीन, इस वक्त जो मेरे पास ताज़ा तरीन खबर है वो है इंडियन यूनियन टेरिटरी जम्मू कश्मीर से, जहां ये फैसला कर लिया है डिफेंस मिनिस्ट्री और होम मिनिस्ट्री ने इंडिया की कि अब जम्मू के जो इलाके हैं उनमें बाकायदा अजाफी फ़ौज तैनात की जाएगी, और ये फ़ौज पहाड़ों पर और जंगलों में होगी। जगहों की निशानदेही मुकम्मल कर ली है। जगह जो हमें पता चली हैं उसमें डोडा है, राजौरी, पुंछ है, किश्तवाड़ है, उधमपुर है, कठुआ है और दीगर इलाके हैं। इस वक्त नाजरीन अखनूर में और काना चेक में ऑपरेशन हो रहा है। वसी इलाके का मुहासरा करके हिजबुल मुजाहिदीन के जो लोग हैं उनके खोज लगाई जा रही है, उनको पकड़ने की कोशिश की जा रही है। और ये सारा कुछ जो है आप जैसा जानते हैं 9 जून को प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जब हल्फ उठा रहे थे उस वक्त जो ये हमला किया गया यात्रियों के ऊपर, उसके बाद से अब तक ये हमले थम नहीं रहे। 4 जुलाई को जब अमेरिका का इंडिपेंडेंस डे मनाया जा रहा था तो उस वक्त पाकिस्तान ने अमेरिका में वाशिंगटन में डिजिटल ट्रकों के ज़रिए मुहिम चलाई इंडिया के ख़िलाफ़, और इंडिया में उन्होंने कहा भाई जेनोसाइड हो रहा है कश्मीर में। तो देखिए ये तस्वीर। नाजरीन, ये ट्रकों के ऊपर जो ये डिजिटल एडवर्टीजमेंट है ये बड़ी महंगी होती है। मतलब है इसको के लिए हज़ारों डॉलर देने पड़ते हैं। कम से कम भी मेरा जहाँ तक ख्याल है एक ट्रक का एक दिन का 2 से 3 हज़ार डॉलर होता है। तो जाहिर है ये बड़ी रकम कहीं से आ रही है तो ये खर्च की जा रही है। तो इस हवाले से मैं समझता हूँ कि हमने बड़ी कोशिश की है कि किसी तरह हम भी जो है वो यूके में, लंदन में, बर्मिंघम में, अमेरिका में ऐसे डिजिटल ट्रक्स के ऊपर इश्तिहार लगाएं कि पीओजे के में क्या जुल्म हो रहा है, क्या सितम हो रहा है। लेकिन जाहिर है कि रेडियो हमालिया तो वही हिसाब है कि क्या पिद्दी तो क्या पिद्दी का शोरबा, ना 9 मन तेल होगा और ना राधा नाचेगी। इसीलिए कहता हूँ आप लोग हमें डोनेशंस दें ताकि हम इस कैंपेन को जो है आगे लेके जाएं, क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट और चीज़ों में बड़ी फंस गई है, मसरूफ़ है, और हम उनको परेशान भी नहीं करना चाहते। लेकिन अखंड भारत के ख्वाब को पूरा करने के लिए मेरी आपसे विनती है कि आप हमारी मदद करें, और अगर हमारी तरह कोई और काम कर रहा है तो उनकी मदद कर दें, लेकिन मदद ज़रूर करें। सिर्फ घर बैठने से ये अखंड भारत का ख्वाब पूरा नहीं होगा। पीओजे के से जो दहशतगर्दी आ रही है ये दुनिया के सामने बेनकाब नहीं होगी, क्योंकि पाकिस्तान की जो मुहिम है, जो कैंपेन स्ट्रैटेजी है इंटरनेशनल लेवल पे, वो इंडिया से कहीं ज़्यादा इफेक्टिव है मेरे ख्याल में। एक और बड़ी बुरी खबर मेरे पास है, और ये है कि 10 तारीख को देवलिया में जो कि पीओजे के में है, वहाँ पे मुसाफिर जीप दरियाए नीलम में जा गिरी। 15 अफराद नाजरीन उसमें हलाक और 3 ज़ख्मी हो गए। ये लवात बाला से मुजफ्फराबाद जा रही थी और स्किड कर गई, यानी फिसल गई, और मोड़ काटते हुए तो बेकाबू होकर ये खाई में जा गिरी। 6 मर्द, 4 औरतें और 3 बच्चे इसमें अपनी जान गंवा बैठे हैं। सेफ्टी वॉल क्यों तामीर नहीं की जाती, क्यों इस पर तवज्जो नहीं दी जाती कि कम से कम सेफ्टी वॉल बनाई जाए। हर रोज़ लोग मर रहे हैं इन खाइयों में गिर गिर के। ये मौत की वादियां हैं जहां ज़िंदगी अपनी आखिरी सांसें लेती है, जब कोई जीप, कोई बस, कोई गाड़ी, कोई मोटरसाइकिल कोई मोड़ काटती है। जीप के टायर चेक करने का कोई सिस्टम नहीं है। MOT जिसे कहते हैं, मोटर
وہیکل کی جو ٹیسٹنگ ہوتی ہے کہ یہ فٹ ٹو ڈرائیو ہے یا نہیں، اس کی کوئی ٹیسٹنگ نہیں ہے، اور ڈرائیورز کی کوئی ٹریننگ نہیں ہے. لائسنس جو ہے پیسے دے کے بن جاتے ہیں، لیکن اس کی قیمت جو ہے وہ پھر انسانی جانوں کی شکل میں ہمیں ادا کرنی پڑتی ہے. ناظرین، ایک اور خبر یہ ہے کہ مظفر آباد میں ریونیو امپلائیز کا احتجاج جو ہے وہ آج 43ویں دن 43rd ڈے میں داخل ہو گیا ہے، اور قلم چھوڑ ہڑتال برابر جاری ہے. ہزاروں ملازمین ہیں ریونیو ڈپارٹمنٹ کے جو ہڑتال پہ ہیں. 43 دن سے ایک سنگل پوائنٹ ایجنڈے کے لیے وہ احتجاج کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں ریونیو الاؤنس دیا جائے. ہم گرمی سردی کوئی بھی موسم ہو ہم ڈیوٹی دیتے ہیں، کام کرتے ہیں، ہمیں الاؤنس دیا جائے. دفتروں کو تالے لگا دیے ہیں، احتجاجی کیمپ بھی لگ گیا ہے. کوٹلی میں بھی 3 دن ہو گئے ہیں، وہاں پہ بھی قلم چھوڑ ہڑتال برابر جاری ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ راولہ کوٹ سے جو قیدی فرار ہوئے تھے ناظرین، اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ 19 قیدی فرار ہونے میں کامیاب ہوئے تھے، جن میں سب سے اہم قیدی جو تھا وہ غازی شہزاد احمد تھا. وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہوا، لیکن اب تک جو ہے وہ 4 جولائی کو 2 کو گرفتار کیا گیا، اور اس وقت فائرنگ ہوئی اور اس میں 3 جو ہے پولیس والے زخمی ہوئے. یہ جو قیدی 2 پکڑے گئے تھے 4 جولائی کو، یہ سزائے موت کے قیدی تھے، اور راولہ کوٹ کے قریب جنگل میں 2 الگ الگ آپریشنز کے دوران یہ پکڑے گئے تھے. اس کے علاوہ جو قیدی پکڑے گئے ہیں، اور ان میں 6 جولائی کو ایک اور مفرور قیدی پکڑا گیا، اور اس طرح جو گرفتار قیدی ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ 4 ہو گئی تھی. اس کے بعد 7 جولائی کو مزید 2 جو ہے وہ راہڑہ سے گرفتار کیے گئے. ان میں ایک یہ قتل کی سزا بھگت رہے تھے، 25 سال کی سزا ان کو، تو یہ راولپنڈی جاتے ہوئے پکڑے گئے. اور 9 جولائی کو جو ہے وہ عامر عبداللہ، جس کے سر پر 1 کروڑ روپے کا انعام تھا، وہ بھی پکڑا گیا. اس طرح اب تک تقریباً 7 مفرور قیدی جو ہے ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے، لیکن جو اصل ہے وہ قیدی گرفتار نہیں ہوا. 8 جولائی کو ناظرین برہان وانی کی برسی جو ہے بڑے جوش و خروش کے ساتھ پاکستانی آکوپائیڈ جموں کشمیر میں منائی گئی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ 8 سال پہلے جو ہے برہان الدین وانی جو ہے یہ انکاؤنٹر میں مارا گیا تھا، اور اسی دن کٹھوعہ میں حزب المجاہدین کا حملہ ہوا، جس میں 5 بھارتی فوجی جو ہے وہ جان سے گئے. اور اس کی میں نے پہلے سے وارننگ دی تھی لائیو ٹی وی پہ. میں نے 5-7 دن پہلے یہ جو واقعہ ہوا ہے، اس سے پہلے یہ وارننگ دی تھی کہ 8 جولائی کو کچھ ہونے جا رہا ہے، حملہ ہونے جا رہا ہے. تو پھر بھی یہ حملہ ہو گیا، ویری سیڈ. آخر میں ناظرین ایک اور فرنٹ جہاں پہ بھارتی سرکار، یا میں سمجھتا ہوں بھارت کا جو منسٹری آف ایکسٹرنل افیئر ہے، یا جو بھی ڈیل کرتا ہے بھارت کی پبلک ریلیشن سے، اس کی لیے ایک بری خبر کہ برطانوی پارلیمنٹ کے الیکشن میں 15 پاکستانی نژاد جو ہے وہ ایم پیز نئے آ گئے ہیں جو پرو پاکستان ہیں، ٹھیک ہے نا. ان میں سے 8 کا تعلق تو صرف 8 جو ہے وہ تو کشمیر سے ان کا تعلق ہے، پی او جے کے سے. اس میں زہرا سلطانہ ہیں جن کا تعلق ڈڈیال سے ہے، یہ میرپور ڈویژن سے میں آتا ہے، یہ میرپور ڈویژن کے ہیں. یہ سارے جو ہے یہ جو 8 کشمیری جیتے ہیں ان کا تعلق میرپور ڈویژن سے ہے. تو زہرا سلطانہ ڈڈیال سے ان کا تعلق ہے، نصرت غنی کا بھی ڈڈیال سے، بیرسٹر ایوب کا بھی تعلق ڈڈیال سے، راجہ یاسین کا سمہانی سے تعلق ہے، طاہر علی کا ڈڈیال سے، چودھری عمران میرپور سے، ناز شاہ چکسواری سے، شبانہ محمود منگلہ سے. اس کے علاوہ یاسمین قریشی، افضل خان، عمران حسین، ڈاکٹر زبیر، عدنان حسین، ڈاکٹر زبیر، روزینہ خان اور ثاقب بھٹی بھی ان میں جو ہے وہ کامیاب ہوئے ہیں. اور یہ وہ لوگ ہیں جو کوئی بھی موقع انڈیا کے خلاف پروپیگنڈا کا ہاتھ سے جانے نہیں دیتے. اور اب یہ لوگ پارلیمنٹ میں پہنچ گئے ہیں تو ظاہر ہے وہاں پہ یہ پاکستان کا جو کشمیر کا بیانیہ ہے اس کو لے کے برٹش پارلیمنٹ پہ اثر انداز ہونے کی کوشش کریں گے. دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا ہوتا ہے. ہم اپنا کام کر رہے ہیں. ہم جو میڈیا کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے جو بھارت کی دفاعی لائن ہے
اس کے اوپر ہم اپنا یدھ لڑ رہے ہیں. آپ سے جاتے ہوئے ایک دفعہ پھر گزارش کروں گا کہ پلیز ڈونیشن دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اس وقت تک کے لیے جے ہند، وندے ماترم.